बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब अव्वल है 9th क्लास के बच्चों के लिए ये इस्लामियत की बुक है और इसमें कुरान मजीद और हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से इसका पहला हिस्सा तारुफुल कुरान मजीद हम पढ़ेंगे और इसमें कुरान मजीद की तदवीन और इसकी हिफाजत पढ़ेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन लिखने के लिए हम इसके कुछ पॉइंट्स बनाएंगे। पहला इसका पॉइंट होगा जिस यहाँ पर नज़र भी आ रहा है, तारुफुल कुरान। ठीक है, हम इस पैराग्राफ में कुरान पाक का तारुफ बयान करेंगे। आप इसका जो पहला पॉइंट है उसको इस तरह से लिख सकते हैं, कुरान मजीद लफ्ज़ की रात से है जिसके मायने पढ़ने के हैं। चूँकि कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, इसीलिए इसे कुरान कहा जाता है। कुरान मजीद चूँकि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो उसने अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई। कुरान मजीद दुनिया की वो वाहिद किताब है जो आज तक इसी तरह महफूज है जिस तरह वो नाजिल हुई थी। ठीक है, आप इसके बाद यहाँ तक इसे ख़त्म कर सकते हैं, मज़ीद इसमें इजाफा कर सकते हैं। इसके पहले पॉइंट तारुफुल कुरान में यहाँ से करें आप, कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और आपकी रिसालत तमाम जहानों के लिए इसी तरह है, इसी तरह है, तमाम जहानों के लिए है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब भी तमाम बनी नौ इंसान के लिए रुश्द व हिदायत का सरचश्मा है। कुरान मजीद किसी ख़ास कौम या वक्त के लिए नहीं बल्कि क़यामत तक के तमाम इंसानों के लिए रहनुमाई का ज़रिया। ये आप इसके पहले पॉइंट में लिख सकते हैं तारुफुल कुरान में। इसका दूसरा पॉइंट आप करेंगे हिफाजत का ज़िम्मा। ठीक है, अल्लाह ताला ने इस किताब की हिफाजत का ज़िम्मा लेते हुए इरशाद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हमने ही इस कुरान पाक को नाजिल फरमाया है और बेशक हम ही इसकी ज़रूर हिफाजत फरमाने वाले हैं। तो ये क्योंकि आसमानी किताबें तो और भी हैं ना, कुरान मजीद से पहले 3 आसमानी किताबें और नाजिल हुई थी, तौरात, ज़बूर, इंजील। तो अल्लाह ताला ने उसमें हिफाजत का ज़िम्मा क्यों नहीं लिया? क्योंकि इसमें इस किताब में लेने की ज़रूरत क्यों पेश आई? इसलिए कि वो किताबें किसी ख़ास कौम, इलाके के लिए होती थी और वो लोग बाद में उन किताबों में अपनी सहूलत के लिए तब्दीलियाँ कर लिया करते थे। इसीलिए अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाया और तमाम जहानों के लिए उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बना दिया और आखिरी नबी हैं, क़यामत तक कोई और नबी नहीं आएगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने ये आखिरी किताब कुरान मजीद जब नाजिल की तो इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद लिया और क़यामत तक इसमें कोई और तब्दीली जो है वाज़े नहीं होगी। यही वजह है कि 1400 साल से ज़्यादा अरसा गुजर जाने के बाद भी इस किताब में कोई ज़बर ज़ेर पेश तक की भी तब्दीली वाक़ई नहीं हुई है। इसका तीसरा पॉइंट जो होगा, आलमगीर किताब, हम इसे इसकी हेडिंग बना सकते हैं क्योंकि ये तमाम जहानों के लिए है। आप नबी आखिरी हैं और तमाम जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन है। इसी तरह ये किताब भी और तमाम बनी नौ इंसान जो है क़यामत तक इससे रहनुमाई जो है वो हासिल करते रहेंगे। ये किसी ख़ास कौम के लिए भी नहीं है या वक्त के लिए भी नहीं, क़यामत तक के तमाम इंसानों के लिए ये रहनुमाई जो है अपनी मुहैया इससे की जाती रहेगी और लोग इससे हिदायत और रहनुमाई हासिल करते रहेंगे। चूँकि जिस तरह हमने अपना यहाँ पर बयान किया कि हम इसमें तारुफुल कुरान बयान करेंगे और कुरान मजीद की तदवीन, इसकी हिफाजत बयान करेंगे। तो कुरान पाक की हिफाजत के जो ज़राए हैं वो दो हैं, हिफ्ज़ है और तहरीर है। ठीक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में ही अक्सर सहाबा कराम को कुरान मजीद जो है वो ज़ुबानी याद था, यानी हिफ्ज़ के ज़रिए से याद हुआ। ठीक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद के नज़ूल के फ़ौरन बाद कुरान आयत को लिखवाने का ख़ुसूसी एहतमाम करते थे, यानी तहरीर के ज़रिए से। ठीक है, यानी कि यही दो ज़राए हैं हिफाजत कुरान मजीद के, किस में? अहद रिसालत में, अहद नबी में। इन दो ज़रायों के ज़रिए से कुरान पाक महफूज हो जाता था। आप सल्लम पर जब कोई वही नाजिल होती, आप फ़ौरन कातबीन वही को बुलाते और ज़ब्त तहरीर में कुरान पाक का वो हिस्सा आ जाता
اور چونکہ اہل عرب کا حافظہ بھی بلا کمال کا تھا، جو چیز وہ سنتے تھے دیکھتے تھے فوراً انہیں یاد ہو جاتی تھی، اس طرح سے حفظ بھی ساتھ ساتھ ہو جاتا تھا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی مکمل قرآن مجید بھی لکھا جا چکا تھا۔ پھر عہد رسالت، ٹھیک ہے، عہد یعنی کہ جمع و تدوین قرآن مجید کے جو ذرائع ہیں، جو دور ہیں وہ کیا ہیں؟ 3 دور ہیں اس میں۔ عہد رسالت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور، جس میں کہ عہد رسالت میں قرآن مجید لکھا جا چکا تھا، کس پہ؟ پتھر کی سلوں پر، چمڑے پر، کھجور کی چھال پر، اونٹ کے شانے کی ایسی ہڈی جو کہ جس پر لکھا جاتا تھا، وہ تھوڑی چوڑی ہوتی تھی، ٹھیک ہے، اور خاص اسی مقصد کے لیے تیار کی جاتی تھی کہ اس پر کوئی بھی چیز تحریر کی جا سکے۔ یوں قرآن مجید عہد نبوی میں ہی مکمل حفظ ہونے کے ساتھ ساتھ مختلف جگہوں پر لکھا ہوا بھی موجود تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، تو اس کے بعد صحابہ کرام کا دور شروع ہوا۔ تو صحابہ کرام کے دور میں، عہد صحابہ کے دور میں 2 جمع و تدوین کے دور ہیں، ایک عہد صدیقی یا دور صدیقی کہا جا سکتا ہے، دوسرا دور عثمانی ہے۔ عہد صدیقی کیا ہوا کہ قرآن مجید چونکہ سرکاری سرپرستی میں جمع کرنے کی ضرورت کس وقت پیش آئی؟ اس وقت جب حضرت ابوبکر صدیق کے دور خلافت میں جنگ یمامہ ہوئی، اور بہت ساری جنگیں ہوئیں، لیکن جنگ یمامہ ہوئی جس میں قرآن مجید کے سینکڑوں حفاظ کرام جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے مسلمانوں کو اس جنگ میں تو فتح نصیب ہو گئی، لیکن اس وقت حفاظ کرام کی شہادت کی وجہ سے یہ ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ سینوں میں محفوظ ہے، کہیں قرآن کا کوئی حصہ ضائع نہ ہو جائے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عمر فاروق اور دیگر جلیل القدر صحابہ کرام کے مشورے سے قرآن مجید کی جمع و تدوین کا آغاز کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے صحابہ کرام کے مشورے سے مشہور قاری قرآن حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس عظیم کام کی تکمیل کے لیے منتخب کیا، کیونکہ آپ جو تھے کاتبین وحی میں بھی شامل تھے، اسی لیے ان کو اس کام کے لیے منتخب کیا گیا۔ قرآن پاک انہوں نے بہت محنت سے تیار کیا، تمام وہ چیزیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جن پر قرآن پاک لکھا گیا تھا انہیں اکٹھا کیا گیا، اور پھر جو ہے ایک کمیٹی بنا دی گئی ان کی سرپرستی میں۔ قرآن پاک کی جب کسی آیت کو ضبط تحریر میں لایا جاتا تو حفاظ کرام سے بھی ان کو سنا کے اور سن کے رہنمائی لے لی جاتی تھی، اور لکھی ہوئی چیزوں سے بھی ان کا موازنہ کر لیا جاتا تھا تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی کی گنجائش نہ رہ جائے۔ اس طرح سے قرآن مجید کو ایک مصحف کی شکل میں جمع کیا گیا۔ قرآن مجید کا یہ نسخہ حضرت ابوبکر صدیق کے پاس رہا، آپ کی وفات کے بعد حضرت عمر فاروق کو منتقل ہوا، اور حضرت عمر فاروق کی وفات کے بعد ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کی تحویل میں آ گیا۔ پھر عہد عثمانی شروع ہوا۔ حضرت عثمان کے عہد خلافت جب شروع ہوا تو مختلف قرتوں اور لہجوں میں قرآن مجید کی تلاوت پر اختلاف پیدا ہو گیا، کیونکہ اس وقت تک بہت سارا علاقہ مسلمان فتح کر چکے تھے، اور مختلف لب و لہجے سے تعلق رکھنے والے لوگ اسلام قبول کر چکے تھے، تو جب وہ پڑھتے تھے تو ان کے لہجوں میں اختلاف ہونے کی وجہ سے قرت میں بھی اختلاف آنے لگا۔ تو اس طرح سے انہوں نے حضرت حفصہ سے وہ نسخہ منگوایا، اور اس کی مختلف نقول تیار کی گئی، اور ان پر جو ہے اعراب لگوا کر اس کی نقول تیار کروا کر مختلف صوبوں کو بھیجا گیا، اور اس طرح سب مسلمان جو ہیں وہ ایک ہی قرت پر متحد ہو گئے۔ اس کی مشق دیکھتے ہیں، ایم سی کیوز ہیں۔ لفظ قرآن کے معنی ہے کثرت سے پڑھی جانے والی کتاب، ٹھیک ہے، اور دوسرا ہے تمام مسلمانوں کو ایک ہی قرت اور لہجے پر متفق کرنے والی شخصیت ہیں حضرت عثمان غنی۔ نمبر 3، قرآن مجید کے حفاظ کثیر تعداد میں شہید ہوئے تھے، کس جنگ میں؟ ابھی ہم نے اوپر بھی پڑھا تھا، جنگ یمامہ میں۔ نمبر 4، حکومتی سرپرستی میں حضرت ابوبکر صدیق کی طرف سے قرآن مجید کی جمع و تدوین کے لیے سربراہ مقرر کیے گئے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں جمع کیا جانے والا قرآن مجید کا نسخہ کن کے پاس موجود رہا تھا؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس محفوظ رہا تھا۔